बंदा खुदा, तुम मुझे यहाँ अंधे की माँ की मानंद मसीह में फेंक कर पता नहीं कहाँ मजे कर रहे हो। कुछ मेरे ठोंसने फोंसने की भी फिक्र है क्या? जवाब मिला, बाबा जी, फ्रिज फ्रीजर लबालब भरे पड़े हैं। हर नेमत मौजूद है। जो चाहें निकालें, पकाएं, खाएं और मजे करें। मियाँ, मैं यहाँ मुर्गियों, मछलियों और मुर्गाबियों की यख बस्ता मम्मियाँ खाने नहीं आया। ये तुम लोगों को ही नसीब हो। हम तो अपने लाहौर में मुर्गो, माही और मटन भी ऐसे ताज़ा बताज़ा पकाते खाते हैं कि लुक़्मा उठाने के बाद भी बोटियों से लहू टपक रहा होता है। जो बोटी से ही न टपके वो लहू क्या है? वो जान छुड़ाते हुए बोला, बाबा जी, महज आधा घंटा इंतजार फरमा लें। ठीक 30 मिनट बाद आपके रूबरू ताज़ा बताज़ा इश्तिहाई महकारें छोड़ता हुआ लजीजुल लतीफ़ तोआम बाएहतमाम मौजूद होगा। अल्लाह हाफ़िज़। मुझे कुछ मज़ीद बोलने सुनने का मौका दिए बगैर वो लाइन ऑफ हो गया। अजीब गाउदी इंसान, ये कोई तरीका है बात करने का? और फिर ये क्या बात हुई कि महज 30 मिनट में गर्मा गर्म इश्तिहा अंगेज खाना मेरे रूबरू होगा। सलाम न दुआ, फट से टेलीफोन बंद कर दिया। मैं सोचने लगा, ज़िशान ने बड़ा जबरदस्त किस्म का बंडल मारा है। नागाह जो सामने घड़ी पे नजर पड़ी, शाम 5:15। इसका मतलब है ठीक 5:45 खाना मेरे सामने होगा। चलो ये भी देखते हैं कि ऐसा टाइम का पाबंद मनोसलवा कहाँ से उतरता है। टेलीविजन पे एक फरबा सी खातून इटालियन नूडल्स के साथ सी फूड बनाने और सजाने की तरकीब बता रही थी। नीम उबले हुए नूडल्स और किंग साइज के कच्चे लुस लुस करते हुए झींगे, साथ जेलीफिश का लबलबा, सितम बालाए सितम, ऊपर पीनट बटर और नारियल के दूध का सॉस। इससे पेशतर मैं बड़ा सा मुंह उगला कर देता, चैनल बदल दिया। यहाँ कोई करतबबाज आंखों पे पट्टी बांधे अपने कंधे पे एक काफिर सी लड़की बिठाए आहनी रस्से पे नियाग्रा फॉल अबूर कर रहा था। हजारों तमाशाई अपने अपने सांस रोके आंखें फाड़े इस जांबाज को देख रहे थे, जो नियाग्रा आबशार के वसी पाट के दरमियान फिजा में मुअल्लिक पग पग आगे बढ़ रहा था। मैं ऐसी पुरशौक निगाहों से ये मंजर देख रहा था कि वक्त बीतने का एहसास तक न हुआ। मंजर ही कुछ ऐसा था, नीम आलूद गुबार में डूबा हुआ वो बाजीगर झूलते हुए आहनी रस्से पे कई बार गिरते गिरते बचा था। वो नाजुक अंदाम सी लड़की जो इसके कांधों पे थी, कभी खड़ी हो जाती और कभी बैठ जाती, और कभी अजीब पुरकारी से इसके तालू से तालू जमा कर बाजू फैलाते हुए उल्टा हो जाती। यानी सर से सर मिला हुआ है और पांव ऊपर आसमान की जानिब हैं, और मेरी महवियत का ये आलम कि भूख वूख भूल कर मैं भी जैसे आहनी रस्से पे इसके पीछे पीछे था। बाहर कोई सदर दरवाजे घंटी पे घंटी दिए जा रहा था, और इधर मैं आंखें, कान, दिमाग, यहाँ तक कि जिस्म का रुआं रुआं टेलीविजन की जानिब मुतवज्जे। यूं ही एक आध बार शक सा पड़ा कि बाहर कोई मुसलसल घंटी पे उंगली रखे हुए है। नागवार तो गुजरा, फिर इस ख्याल से दरवाजे की तरफ बढ़ा कि हो सकता है कि जिशान घर की चाबी उठाना भूल गया हो। दरवाजा वाक किया तो मंजर ही कुछ और था। एक खूबसूरत सा नौजवान सुरमा से आलूदा भारी भारी पपोटों से मुझे तूम रहा था। इलाही खैर, छुरीरा सा कसरती जिस्म, मजबूत जबड़ा, खिलते हुए चेहरे पे फसले रीश की पहली बहार, सुर्ख मोटे होंठों के पीछे चमकते हुए सफेद मरवारीद, मेरे अंदर के किसी गुरुद्वारे से टल खड़का के ये नौजवान सिख है, जबकि मैंने इसके बाजू पे अभी कड़ा भी नहीं देखा था। मैंने देखा, शेर, हाथी, गधे, पाड़े और सिखों के बच्चे बचपन के एक मखसूस मगर मुख्तसर हिस्से में बड़े तन्नाज़ो तर्रार होते हैं। फितरत की मासूमियत और मार्फत इनमें कूट कूट के भरी होती है। ये अपनी प्यारी प्यारी अदाओं और अवली ओलड़ी हरकतों से माहौल में एक अनोखी सी शादाबी पैदा करने का बायस बनते हैं। संजीदा से संजीदा इंसान भी इन्हें देखकर एक शगुफ्तगी सी महसूस करता है। मगर ये तो बच्चा नहीं, एक जवान राना था, कसरत जिस्म वाला, कद आवर। वो एक मारूफ सी कम वो एक मारूफ सी पिज़्ज़ा कंपनी, जो अपने मखसूस एशियाई मिर्च मसालों वाले कबाब, जिसमें कच्चे लहसुन का बेदर्दी से इस्तेमाल होता था,
آرڈر ڈلیور کرنے والی موٹر سائیکل کے پاس کھڑا مسکرا رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک مخصوص فوم میں پیک ایک ڈبہ تھا۔ ظاہر ہے یہ پیزا یا اسی نوع کا کوئی فاسٹ فوڈ تھا جو مجھے پہنچانے آیا تھا۔ ساتھ مشروب اور کچھ پھول پھل بھی دکھائی دیے۔ السلام علیکم پیارے بابا جی، تہاڈا سیوک بڑا سوادی بھوجن لے کے تہاڈی سیوا وچ حاضر ہے۔ وہ پیزا کا ڈبہ، مشروب اور پھل پھول والا تھیلا میری جانب بڑھاتے ہوئے مزید گویا ہوا، ٹائم ویکھ لو سر، میں 5 منٹ پہلے اپڑ پیا ہوں۔ اچھا تو یہ وہی گرما گرم لذیذ کھانا ہے جس کی پیشتر اطلاع ذیشان نے مجھے دی تھی۔ وہ آگے بڑھ کر میرے پاؤں چھونے لگا تو میں ایک قدم پیچھے ہٹتے ہوئے اسے ڈانٹنے لگا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ اس کے باوجود اس نے جھکائی لے کر میرے پاؤں کو مس کر ہی لیا۔ فرط عقیدت سے اس کی آنکھیں بند تھیں، چہرے پہ عجیب سی طمانینت، جیسے دیوتا کے چرن چھونے اور سیس نوازنے کے بعد داس کے چہرے پہ کھڑ آتی ہے۔ اب اس نے معصوم سے مسکراہٹ سے کہا، بابا جی، حکم ہو تو میں یہ کھانا اندر آپ کے کمرے تک پہنچاؤں؟ ذیشان باؤ نے مجھے تاکید کی تھی میں یہ پیزا کھول کاٹ کے پلیٹ میں سجا کر آپ کے سامنے پیش کروں، اور خود اپنے میں اسے گھورنے لگا کہ یہ آگے بھلا کیا کہنا چاہ رہا ہے، لیکن وہ نظریں جھکائے ہوئے ایک بت کافر کی طرح خاموش کھڑا تھا۔ پتر، کچھ آگے بھی کہہ۔ میرے لہجے کی نرمی سے شاید اس کی ہمت بندھی، کسی نوخیز غنچے کی مانند چٹکا، اور کہ خود اپنے ہاتھ سے آپ کو کھلاؤں۔ اس نے پھر نظریں جھکا لی تھی۔ عجیب صورتحال تھی۔ میں ننگے پاؤں، آدھا در بھیڑے، بیچ چوکھٹ کھڑا تھا۔ انگ چومتی ہوئی سردی نے احساس دلایا کہ مجھے ان ہلکے کپڑوں میں زیادہ دیر باہر کھڑا نہیں رہنا چاہیے۔ میں نے ایک بار پھر چبھتی ہوئی نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ سراپا التماس بنا ہوا کھڑا تھا، کسی بالڑے سے غزال کے مانند، خمدار لامبی لامبی پلکن والی وحشت بھری آنکھوں سے بٹ بٹ دیکھ رہا تھا۔ کیسے کیسے اچھوتے نکھرے نکھرے ادھورے مدھورے رنگ تھے اس کی آنکھوں میں۔ دانشوران حسن زن کہتے ہیں، جہاں جہان رنگ و بو میں جو رعنائیاں، رنگینیاں، شگفتگیاں، صباحتیں اور ندرتیں، جلوتیں وغیرہ موجود ہیں، وہ وجود زن سے ظہور ہے۔ درست ہوگا، مگر علم الاجسام، علم الاسنام اور عالمان جمال و کمال کا خیال ہے کہ جو فرط و فتوں، فسانہ و فسوں، وقت و وقار، اجمال و اظہار اور تمکین و تمازت وجہ وجود رجل میں ہے، عورت میں اس کا اشر اشیر بھی نہیں۔ ایک فتنہ توز اور دوسرا گداز و سوز۔ صنف لطیف کی زیبائی کومل سر کی مانند کوئل کی شیامتا، جبکہ صنف ثقیل چھبتال کھمک کی بازگشت پیدا کرتا زمزمہ، لرزتی ہوئی بازگشت جس کا آہنگ آئینہ و سنگ پہ یکساں خراشے ڈال دے۔ میں شاید سردی سے بچنے کی خاطر پیچھے ہٹا تھا، وہ اس سے اندر آنے کی اجازت سمجھتے ہوئے چوکھٹ پہ آ کھڑا ہوا۔ ہوا، خوشبو اور آواز راہ رستہ کی کم ہی محتاج ہوتی ہیں، انہیں تو بس کہیں پہنچنے گھسنے کا بہانہ چاہیے ہوتا ہے۔ وہ اندر پہنچ کر صدر دروازہ بند کر چکا تھا۔ میں ڈولے بڈولے لیتا ہوا آگے آگے، اور وہ لگن منڈپ پہ پلو بندھی ہوئی دلہن کی طرح پیچھے پیچھے ڈرائنگ روم تک آ لگا، جدھر ہنوز ٹیلی ویژن پہ وہی پروگرام دکھایا جا رہا تھا۔ میں تو صوفے پہ ٹھہر گیا اور وہ میرے دیکھتے دیکھتے باورچی خانہ میں گھس گیا۔ بلوری ٹائلوں کی اوٹ میں دکھائی دے رہا تھا کہ وہ مختلف خانوں سے کراکری کٹلری نکال رہا ہے، جیسے وہ یہاں کی ہر چیز سے واقف ہو، اسی گھر میں رہتا ہو۔ اب میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ سب کھانا پینا میرے سامنے تپائی پہ سجا چکا تھا۔ میں حیرانگی سے اسے کبھی کھانے اور کبھی اس کی معصوم سی اداؤں کو دیکھ رہا تھا۔ یہ سب کچھ کر کے وہ خوش خوش نیچے میرے پاؤں میں بیٹھ گیا۔ اب شاید وہ میرے کسی اشارے حکم کا منتظر تھا۔ اوون سے نکلے ہوئے تازہ تازہ پیزا پہ بڑی پراشتہا بہار کھلی ہوتی ہے۔ پیٹ بھرا ہو یا خالی، اسے دیکھتے ہی آنتوں میں قل ہو اللہ کا ورد شروع ہو جاتا ہے۔ زیتون، پنیر اور روٹی کی خمیری مہک نے ایک قیامت اٹھا رکھی تھی۔ میری آنکھوں، ہاتھوں اور منہ کی زد میں رکھا ہوا پیزا اب میرے لیے ناقابل برداشت ہو چکا تھا۔ میں نے مصنوعی سے غسیلے انداز میں دھاڑتے ہوئے کہا، اب مجھے کھلاؤ گے
या इसे गारत करके डस्ट बिन में फेंकने का इरादा है। वो हड़बड़ाया हुआ जी जी कहते हुए पिज्जा काटने लगा। एक छोटा सा टुकड़ा काट के जब वो मेरे मुंह के करीब लाया तो मैंने आंखें मीचते हुए मुंह यूं खोल दिया जैसे कोई बच्चा माँ के हाथों लुकमा लेते वक्त मुंह खोलता है। अभी मैं मुंह में रखे पिज्जे के टुकड़े को महसूस ही कर रहा था कि वो पूछ बैठा, बाबा जी सरका पिज्जा स्वादी है ना? उसने कुछ ऐसी कच्ची सिक्खी सी मासूमियत से पूछा कि मुझे सिरके केस और दाढ़ी धोने वाली खट्टी लस्सी याद आ गई। मुझे अच्छी तरह याद है कि मैंने कोई जवाब देने के बजाय महज अस्बात में सर हिला दिया था। मैं या तो खालिस मासूमियत से मुतासिर होता हूँ बशर्ते कि किसी मासूम से सरजद न हुई हो, और या फिर इस जहानत और फतानत से जो किसी पढ़े लिखे की बुकरातियत का शाखसाना न हो। उठी खड़ी टहली ऐसा सज्जल जवान, जी भर के देख लो तो आंखें काफूर और सीना संदल से भर जाएं। ऐसा जवान राना चुटकी सा भी कहीं दिखाई दे जाए तो फिर किसी को जी जान से जानने की नौबत न आए। लहजा की बेसाख्तगी ऐसी शीरी और मरमरी कि समात के सहन में पड़ते ही बताशे से उछाल दे। खूबसूरती और खूबसीरती जो अगर आपस में एक खास तरकीब से बगलगीर हो जाएं तो हुस्न कामिल, हुस्न बेपनाह का रूप धार लेती हैं। आप इसे हुस्न सदारंग ही कह सकते हैं। ये बचपन में एक आतिशा, जवानी में दो आतिशा और बुढ़ापे में सह आतिशा, जैसे बिच्छू, कटार और शमशीर बुर्रा। इधर मैं इन तीनों घातों का मात खाया हुआ, जो दोज़ख के पहले 3 दरवाज़ों के दम सह कर निकल कर इसके आगे के अज़ाब, अज़ाब नहीं, गुलज़ारे अनाबो गुलाब से होते हैं। वो खिला रहा था, मैं खा रहा था। ऐसा खिलाना और मेरी तरह यूं खाना। मैं लुक़मा लुक़मा पे अल्हम्दुलिल्लाह कह रहा हूँ, पानियों की तरह, समंदरों, दरियाओं, कुछ नदी नालों, तालाबों, तलाइयों और कुछ झरनों झालारों से, कुओं बावलियों, ओस शबनम, बारिशों, ग्लेशियरों से प्यास बुझाने के कैसे कैसे जराए हैं। इसी तरह पेट रिज्क भी कहाँ कहाँ से पहुँचता है। खेत खलियान, झाड़, पौधे, दरख्त, चरिंद परिंदा, मुर्गो माही, फूल फल, समर बहिश्त तो कोई नेमत गुलगश्त, ख्वाने बुखारी, कोई पकवान मशहदी, दावत शिराज़ी, दस्तरखान तबरेज़ी, हलवा मुल्तानी, सुरीद सुल्तानी, काके बख्तियारी, नाने जुनैदी, बरगे साबरी तो कहीं सेब कादरी, मनोसल्वा और अवैसी हलवा, रिज़्क़ महशर हजर और मेवा तयूर शजर, जुनीन का माहज़र और फिर शेर मादर, शहद, दूध, कैसे कैसे रिज़्क़, ताम, नेमतें, इंसान, हैवान, चरिंद परिंद किस कदर नरमी और तवज्जो स्यांपे से बच्चों को खाना खिलाते हैं। घर उतरे हुए मेहमानों के तआम का एहतमाम बड़ी फराख दिली से किया जाता है। प्यार करने वाले कैसी लगावट और चाव से एक दूजे के मुंह में लुक्मा डालते हैं। रांझे को देसी घी और शक्कर की चूरी अपने हाथ से खिलाना हीर की इश्क इबादत में शामिल था। सोहनी भी अपने हाथों के कूटे सत्तू घड़े में डालकर ले जाया करती थी। उधर महिवाल भी चिनाब के डोले और अपने जानोले बतौर खास भून पकान कर अपने हाथों कांटे निकाल निकाल अपने दिलबर की तवाज़ा किया करता था। यार की याद में खोया रहना, तसव्वुर में तस्वीरों में रूहें डालते रहना, कभी हंसना कभी रोना, खुद कलामी, आशिफ्ता सरी, यबूसत और कभी खुशगुमानी, हिजर में टप्पे और विसाल में माहिए। फकीर, दरवेश और बाबे भी कुछ ऐसी ही कैफियतों में होते हैं। इनमें खास तौर पे मलामती बाबे बड़े जहरीले और काफरीले होते हैं। उल्टे पानियों के तारों, कहीं लंबे लद के भारू, कभी आशिक और कभी माशूक, कभी भरी हुई बंदूक, कभी अय्याज का संदूक। देखा जाए तो वो फंदूक होते हैं। दूजों को अपने हाथ से खिलाना इन्हें बेहद मरगूब होता है। जरा डूब के गोता खाकर खुली आंखों से देखें कि फकीरी दरवेशी असल कमाई और खास खिलाई का काम है। जो कमाना और उसमें से खिलाना जानता है वही अंदर के निहिफ्ता राज से वाकिफ है। खिलाने वाला जी जान से खिला रहा होता है,
اور کھانے والا جی جان سے کھا رہا ہوتا ہے، کھلانے والا مجازی رازق کا روپ لیے ہوئے ہوتا ہے۔ یہ لمحات عین عبادت اور عین سعادت ہوتے ہیں۔ ایک لقمہ کسی کو اپنے ہاتھ سے کھلانا، یہ جان اور سوچتے ہوئے کہ اس کی ضرورت ہے، اس کی تسکین اور خواہش ہے، میرے نزدیک ہزار سجدوں پہ بھاری ہے۔ اللہ کے خاص بندوں کا ہمیشہ سے یہی چلن رہا، ان کے لنگر سدا قائم و دائم رہے، ان کے ہاں خاطر و مدارت میں کبھی کوئی کمی واقع نہ ہوئی۔ انسان تو انسان جانوروں تک شکم سیر ہو کر کھاتے ہیں۔ جانوروں میں بظاہر دکھائی دینے والوں کی تعداد اتنی نہیں جتنی کہ نظر نہ آنے والوں کی ہوتی ہے۔ اللہ کے بندے جنہیں یہ لذت تواضع، ذوق رزاقی، مذاق میزبانی ودیت ہو، بلا تخصیص و تمیز، نجس و پاک، ان سب کے لیے لنگر کا اہتمام کرتے ہیں۔ اجمیر شریف حضرت خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی چوکھٹ اقدس پہ حاضری دینے والوں کے مشاہدے میں آیا ہوگا کہ وہاں گلی بازاروں میں دیگر جانوروں کے علاوہ خنزیر بھی ہوتے ہیں۔ ویسے بھی ہندوستان میں خنزیر، بندر، سانپ، ہاتھی وغیرہ کچھ زیادہ ہی ہیں۔ جغرافیائی یا علاقائی وجوہات کے علاوہ یہ بھی کہ وہاں ان جانوروں کی کچھ ماورائی حیثیت بھی تسلیم کی جاتی ہے، دیوتا سامان سمجھ کر ان کی پوجا ہوتی ہے۔ وہاں ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی سب کے لیے یہ روزمرہ کے جانور ہیں۔ انہیں دیکھ کر ناک بھو نہیں چڑھایا جاتا اور نہ ہی ان کی موجودگی اکثریت کسی کے لیے سہانے روح ہے۔ اجمیر شریف میں زائرین کا اکثر ان سے سامنا رہتا ہے، جس سے طبیعت میں تکدر پیدا ہوتا ہے، جی مالش کرنے لگتا ہے۔ بار احترام و عقیدت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کوئی حرف پریشاں زبان پہ نہیں لاتا، لیکن ایک گرہ سی دل میں ضرور پڑی رہتی ہے کہ ایسی پاکیزہ سی جگہ پہ ایسے نجس پلید جانور نہیں ہونے چاہیے جو گلیوں، موریوں، نالیوں میں سڑک سڑک کرتے دکھائی پڑتے ہیں۔ اب اس باریک سی بات کو سمجھنا جاننا ہر ایک کے بس کی بات بھی نہیں۔ کتے، بلے، سور، خنزیر تو ہیں ہی ایسے جانور، لیکن ہم تو اپنے سے انسانوں کو بھی بلا سوچے سمجھے نجس، ناپاک، گھٹیا، نیچ، کافر، مشرک کہتے ہوئے مطلق نہیں شرماتے۔ اللہ اکبر! وہ خدائے عظیم و برتر ہی جو خوک و خرگوش، باگ و بکری، کافر و مسلمان، نجس و پاک، الفا و ادنیٰ کی تفریق و تمیز کیے بغیر سب کو رزق بہم پہنچاتا ہے اور خوب پہنچاتا ہے۔ انسان کی سمجھ، ادراک اور حوصلہ و ظرف پہ ہو تو چند ایک نام نہاد نیکوں اور کچھ گائے، بکریوں، مرغیوں، موروں کے علاوہ سب جانور بھوکے پیاسے ہی مریں۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے انتہائی عقیدت مندوں میں مغل اعظم جلال الدین اکبر کا نام بھی نمایاں ہے۔ گو حضرت خواجہ سلیم چشتی رحمۃ اللہ علیہ سے اسے ایک نسبت خاص تھی، لیکن وہ اس حقیقت سے بھی خوب واقف تھا کہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی چوکھٹ فیض بار کو چومے بغیر کسی ولی کا تصرف خاص حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ اسے حضرت نظام الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، قطب الاقطاب خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت علی حجویری داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ سے بھی والہانہ عقیدت تھی۔ وہ جہاں کہیں سے گزرتا پہنچتا اللہ کے ولیوں کے آستانوں، مزاروں پہ حاضری ضرور دیتا۔ پھولوں کی چادریں، اشکوں کی لڑیاں، سونے کے کلس، سنگ مرمر کی لوحیں، نقد نذرانے پیش کرتا، چاہ مساجد، باولیاں، لنگر خانے، مسافر خانے تعمیر کرواتا۔ یہ اس کا شوق بھی تھا اور اولیاء اللہ سے خاص عقیدت و انسیت کا عاجزانہ اظہار بھی۔